बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हो। एक बड़ा न्यूज़ चैनल शट डाउन हुआ जी, रात को बंद कर दिया गया और अचानक से बगैर किसी नोटिस के। इस चैनल का मालिक कौन था, इसका कसूर क्या है, वो भी आपको बताते हैं। जो खबरें चल रही हैं और सैकड़ों सहाफ़ी बेरोज़गार हुए हैं, पैपरा काम मर गई है, हुकूमत कोई है, वजारत इत्तलात कोई है, मुझे तो कोई समझ नहीं आ रही। उसकी कोई तफसीर बतानी है। दोस्त ममालिक ने पाकिस्तान को कर्ज देने से इनकार कर दिया। ये कोई और नहीं, हमारे वज़ीर ख़जाना साहब बता रहे हैं। इसकी डिटेल बतानी है। अवाम तैयार हैं जी, जो कुछ होने वाला है अवाम के साथ। कमिश्नर जो रावलपिंडी थे, लियाकत चट्टा साहब, वो अचानक से गायब हो गए हैं और बड़ी तशवीशनाक बात है उनसे मुतल्लिक। वो बिल्कुल मंजर आम से निकल गए और अदालत उनको बुला रही है और पुलिस कह रही है कि हमें नहीं पता वो किधर है। ना ही हाफजाबाद में अबाई घर में, रावलपिंडी में अपने घर पर हैं। तो ये है गंडापुर और प्राइम मिनिस्टर मुलाकात के कुछ समरात हैं, वो भी मैंने आपसे जिक्र करने हैं। इन सबसे पहले आपको एक खबर ब्रेकिंग दे देता हूँ कि 5 सेनेटर पंजाब से वो ऑलमोस्ट अनाउंस हो गए हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। सबसे पहले जी मैं आपको नाम बताता हूँ, यास्मीन राशिद साहिबा। पहले तो ये था ना कि मखसूस नशस्त पर उनको कर लिया जाएगा। इलेक्शन कैंडिडेट आपको पता नवाज शरीफ साहब के मुकाबले में लड़ी और वो अभी तक डिस्प्यूटेड है। देखें कब फैसला होता है। तो भाई उनको पार्लियामेंटेरियन रखना है, पार्लियामेंटेरियन रखना है तो उनको सेनेट की नशस्त देनी पड़नी है। सेनेट की नशस्त देगी तो उनके प्रोडक्शन ऑर्डर आएंगे, प्रोडक्शन ऑर्डर आएंगे तो वो जेल से उनको निकाला जाएगा। ठीक है जी। यास्मीन राशिद साहबा को एज आ सेनेटर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ डिसाइड कर चुकी है। इसके अलावा ब्रिगेडियर मुसद्दिक साहब हैं जी, जी हाँ, वो कर चुकी है जी। कर्नल रिटायर्ड एजाज मिनहास हैं, उनका नाम भी है जी सेनेटरशिप के लिए जी। जुल्फ़ी बुखारी, इमरान खान साहब के दरीना दोस्त, वो हैं। और हामिद खान साहब मारूफ वकील जो हैं, उनको जी सेनेटर। ये 5 अफराद के नाम सामने आए हैं जी, जो मैं आपको बल्कि ब्रेकिंग न्यूज़ दे रहा हूँ, मेरे से ही आपने सबसे पहले सुन रहे होंगे। तो ये डिसाइड हुआ कि 5 अफराद, यास्मीन राशिद, ब्रिगेडियर मुसद्दिक, एजाज मिनहास, जुल्फ़ी बुखारी और हामिद खान। तो काम शुरू हो चुका भाई। हाँ, ये चीज़ है। अब मैंने ज़रा उस चीज़ों को अनफोल्ड करूँ। मैंने प्राइम मिनिस्टर और अली अमीन गंडापुर वज़ीर आला के पी के, उनकी मुलाकात पर अभी तक बात नहीं की। उस पर कुछ बात करना ज़रूरी है। जब आप बड़े ओहदे पे होते हैं ना सर, तो आपकी ज़िम्मेदारी होती है, आपको ज़िम्मेदारी दिखानी पड़ती है। स्टेट्समैन बन के दिखाना पड़ता है, उसका सबूत देना पड़ता है। और देर आए दुरुस्त है, अली अमीन गंडापुर साहब की मुलाकात हो गई और फार्म 45 का वज़ीर आज़म अपनी जगह पर, तनकीद अपनी जगह पर, नज़रियाती इख्तलाफ अपनी जगह पर। लेकिन आप जब इतनी बड़ी सीट पे हो ना, आप CM की सीट पे हो, तो आवाम आपकी तरफ देख रही होती है। आपने उनकी फलाह के लिए काम करना है, उनकी खिदमत करनी है। तो उनकी खिदमत के लिए आपको PM नहीं, आपको फेडरेशन के साथ चलना है। ये बड़ी तय बात है। और वो मुमकिन तभी है आप आवाम की खिदमत कर सकते हैं जब आप फेडरेशन के साथ अटैच रहें। तो मसाइल आपको पता है वफाक के सामने उन्होंने रखे अपनी इस मुलाकात में। अच्छा जेस्चर दिया अली अमीन गंडापुर साहब ने, और शहबाज शरीफ साहब ने भी बहुत उम्दा जेस्चर दिया। और वैसे भी आजकल KPK में लोड शेडिंग हो रही है, पूरे मुल्क में कहीं लोड शेडिंग नहीं हो रही, KPK में हो रही है। उनका इस्तबदाल है कि बिजली भी हम दें और लोड शेडिंग भी हमारी हो। लेकिन बहरहाल मसाइल उन्होंने वफाक के सामने रखे हैं जी। उन्होंने कहा सबसे पहले लोड शेडिंग बंद कराएं, और दूसरा जो सूबे के मामलात हैं, उनको मामलात को चलाने के लिए जो अखराजात हैं वो पैसे रोके में वफाक ने, उन्हें कहा वो फ़ौरन रिलीज़ करें। तो अली अमीन गंडापुर ने खुद मीडिया पर आकर नासिर इकबाल के साथ वो मीडिया टॉक कर रहे थे। उन्होंने दोनों चीज़ों पर उन्होंने खुद कहा कि यकीन दहानी हमें करा गई है कि दोनों चीज़ें मुकम्मल तौर पर मान ली जाएंगी, तमाम मसाइल हल हो जाएंगे। ऐसा नहीं, बाज़ारी बात है, मनसूबाबंदी के वज़ीर थे और आपको पता है शहबाज शरीफ साहब के दस्ते रास्त हैं, वो भी साथ थे। तो गंडापुर कहते हैं मुतालबात तस्लीम कर लिया गया, ये मुलाकात मुस्बत रही, अच्छी बात है। प्राइम मिनिस्टर को उन्होंने कहा, गंडापुर साहब ने कहा कि मैं सूबे का वज़ीर आला हूँ, इमरान खान मेरा लीडर है, मेरी मुलाकात नहीं कराई जा रही, तो क्योंकि हमने सेनेट की टिकटों पर मुशावरत करनी है। तो इस पर भी कहते हैं प्राइम मिनिस्टर ने मुस्बत जवाब दिया और शहबाज शरीफ साहब ने कहा है कि मैं जल्द मेरी मुलाकात करा दी जाएगी। तो एक बड़ी मानी खेज अली अमीन गंडापुर साहब ने बात की। सूबे का वज़ीर आला फेडरेशन में खड़े होकर ये बात कर रहा है और वज़न है उसमें ना। वो कहते हैं कि इमरान खान से सियासी इंगेजमेंट ज़रूरी है। ये बड़ी मानी खेज बात है और सियासी मसाइल तब हल होंगे जब ये इमरान खान से सियासी एंगेजमेंट होगी। और मैंने बोला ये वज़ीर आला बात कर रहा है फेडरेशन में खड़े होकर, तो इट मीन्स अलॉट। अल्लाह करे चीज़ें बेहतरी की तरफ चला जाएँ। चीफ सेक्रेटरी उन्होंने कहा मैंने अपनी मर्ज़ी का लगवाना है, शहाब खान। तो उन्होंने कहा प्राइम मिनिस्टर ने कहा आप अपनी मर्ज़ी से जो टीम लानी है लाएँ, हमें किसी किस्म का कोई एतराज़ नहीं है। ये मामला भी हल हो गया है। तो मतलब आपने, सामने वाले ने आपको तू नहीं कहा तो आपने भी तू नहीं कहा,
تو کسی سے بدتمیزی کرنے کے لیے لڑنے کے لیے کسی کا تھوڑا تو کرنا ضروری تو نہیں کہا. تو شہباز شریف صاحب نے بھی ایک بہترین جیسچر دیا کہ وہ یہ وقت شاید تقاضا اس بات کا کرا. تو جو چیز اپریشیٹ کرنی چاہیے گنڈا پور صاحب کی طرف سے بھی, شہباز شریف صاحب کی طرف سے بھی, وہ اپریشیٹ کرنے کے لائق ہے. کمشنر راولپنڈی لیاقت چٹھا صاحب سے متعلق بڑی عجیب خبر ہے. اور آپ دیکھیں نظام کیسے چلتا ہے اور چیزیں کیسے مینیج ہوتی ہیں. لیاقت چٹھا صاحب نے بیان دیا تھا, اعترافی بیان دیا تھا کہ کس کس طرح الیکشن کو رگ کیا گیا, کہاں کہاں میں مجبور تھا, کس کس طریقے سے. پھر چیف جسٹس کا بھی نام لیا, چیف الیکشن کمشنر کا بھی نام لیا. پھر کئی دن تک وہ روپوش رہے. روپوش ہونے کے بعد ان کا کوئی ریٹرن بیان تھا, سامنے نہیں آئے وہ کہ جناب میں دباؤ تھا, یہ تھا, میں کسی پارٹی کے ساتھ ایفیلیٹ تھا. سب بکواس تھی نا. مجھے کسی بات پہ ان کے اس بیان پہ یقین نہیں, کیونکہ جب تک وہ خود سامنے نہ آئے. ایک عدد ایف آئی آر بھی ان پر ہو گئی. تو عدالت مجھے مانگ رہی ہے کہ بھائی ایف آئی کدھر ہے, وہ کدھر ہے لیاقت چٹھا صاحب. لیاقت چٹھا صاحب مل نہیں رہے. راولپنڈی پولیس کہتی ہے کہ وہ روپوش ہے, پتہ نہیں کدھر ہے. عدالت نے آئندہ تاریخ میں ان کو پیش کرنے کا حکم دیا ہے. اور پولیس بتا رہی ہے کہ نہ ہی وہ راولپنڈی کی رہائش گاہ میں موجود ہیں اور نہ ہی وہ آبائی گاؤں حافظ آباد موجود ہیں. مزے کی بات, جب ان کو پکڑنا تھا ان کے ملازم, ان کے گھر والے سارے اٹھا لیے تھے انہوں نے. سر کیا بات ہے, مزے کی بات چیک کریں. تو نوکر چھوکر تب کو پکڑ لیا تھا. تو ٹارگیٹ اچیو ہو گیا, تو بندہ کدھر ہے. جی ہاں, یہ بندے کا دوبارہ وہ ذہنی توازن خراب نہ ہو جائے نا, یہی کہتے تھے نا رانا ثناء اللہ صاحب. تو وہ ہے. تو بھائی وہ تو خود گرفتاری دینا چاہ رہا تھا, وہ روپوش کیسے ہو سکتا ہے. میرا سوال یہ ہے, جو بندہ خود گرفتاری دینا چاہ رہا تھا, چوک پہ اپنے آپ کو پھانسی لگوانا چاہ رہا تھا, وہ خود روپوش کدھر ہے. آپ مجھے ذرا جواب میں ضرور دیجیے گا. اچھا جی, نگران اپنے موجودہ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب صاحب نے اپنی پالیسی بتا دی ہے, آئندہ ملک کے بارے میں بتا دیا ہے, ملک کس پوزیشن پہ ہے. انہوں نے کہا 2 ممالک سے قرضہ لینا اور پھر قرضے کو رول اوور کرانے کا زمانہ اب چلا گیا. ابھی ایسے معاملات نہیں چلنے, ہمیں اپنے گھر کو درست کرنا, ہاؤس ان آرڈر کرنا. رات کو شاہ زیب خان زادہ کے پروگرام میں انہوں نے بات کی ہے. انہوں نے کہا 2 ممالک نے قرض دینے سے انکار کر دیا. جی لے جی, 2 ممالک کہتے ہیں ہم مدد کرنا چاہتے ہیں مگر قرض نہیں دیں گے, یعنی سرمایہ کاری کریں گے. یہ تو اچھی بات ہے. اور اتنا پتہ چل کہ قرضہ دینے سے انکار کیا, تو مجھے لگتا ہے کہ عوام کے لیے اب ٹیکس نیٹ بڑھنے والا ہے اور مہنگائی بڑھے گی, بجلی بڑھے گی, گیس بڑھے گی اور ہر چیز مزید مہنگی ہوگی اور عوام پر مزید بوجھ ڈالا جائے گا. فیصل بھٹا نے کہا تھا نا کہ 15 دن سبسڈی دے رہے, 15 دن کے بعد ایک دم ملک کی مہنگائی کس پوزیشن پہ لے کے جاتی ہے گورنمنٹ. تو مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ پلان اسی قسم کے ہیں, جس کو الٹیمیٹلی کیا ہے, آپ کو رمضان کے تھیلے دے کے اس کے بعد جو آپ سے تھیلے لینے, وہ مزیدار کام ہے نا سر. اس میں ان کی ایڈورٹیزمنٹ ہے, تصویریں ہیں تھیلوں پر, وہ جس پک اپ میں جا رہا ہے اس میں بھی تصویریں ہیں. تو وہ تو ساری خود نمائی ہو رہی ہے. اصل معاملات یہ ہیں سر, اصل معاملات یہ ہیں. ٹھیک ہے, اب آؤں اس چینل کی طرف جو بند ہوا, ٹیلن نیوز ہی ابھی کچھ عرصہ پہلے ہی اوپن ہوا تھا اور آلموسٹ 1.5 سال ہو گیا تھا, 1.5-2 سال ہو گئے تھے. ٹیلن نیوز ہی, ایئر سیال والے تھے اس کے مالک, ایئر سیال والے سلیم بریار وغیرہ نہیں ہے, پاکستان تحریک انصاف والے. جی ہاں, ان کی فیملی ہے یہ. تو اچانک یہ بند ہوا کسی انٹیمیشن کے بغیر, کسی نوٹس کے بغیر, اور رمضان کا مہینہ ہے اور کوئی نوٹس بھی نہیں دیا. سینکڑوں صحافی بے روزگار ہو گئے اور کوئی پرسان حال نہیں ہے. پیمرا لگتا مر گئی ہے. وزیر اطلاعات صاحب, جی ہاں, وہ بھی کہیں نظر نہیں آ رہے. تو بہرحال سینکڑوں صحافی بے روزگار ہوئے ہیں اور بڑے دکھ کی بات ہے. اور جو خبریں چل رہی ہیں وہ یہ بتائی جا رہی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف سے ان کی ایفیلیشن ہے, اس چینل کے اونرز کی نا, بریار فیملی کی, ٹکٹ ہولڈر بھی ہیں. اور یہ اس پالیسی کو اس مطابق نہیں لے کے چلنا چاہ رہے جس طرح باقی چینلوں نے سرنڈر کیا ہوا نا, یہ اس طریقے سے نہیں لے کے چلنا چاہ رہے ہیں. انہوں نے کچھ اصولوں پہ کچھ کھڑے ہوئے ہیں. لیکن کچھ بھی ہو سر, نقصان ورکر کا ہوا ہے, نقصان صحافی کا ہوا ہے, یہ اس وقت چل رہا ہے. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.